मुश्किलात में घिरे इस पाकिस्तान को चारों तरफ से मुख्तलिफ दुश्मनों से हमेशा ही खतरा रहता है और हमेशा से गोद में बैठे दुश्मन इंडिया के अलावा और भी बहुत से मुल्क हैं जिनसे बचने के लिए हमेशा से पाकिस्तान इकदामात करता रहता है। हाल ही में फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान जो जंग शुरू हुई है, इसराइल एक ताकतवर मुल्क होने के अलावा और बहुत से मुल्कों की हमायत भी रखता है, जिसकी वजह से इसराइल की ताकत दो गुना हो जाती है। फ़लस्तीन में मस्जिद अक्सा मुसलमानों का पहला किबला होने का एजाज़ भी रखती है और मुसलमानों का अकीदा है कि फ़लस्तीन अंबिया इकराम की सरजमीन होने के अलावा हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फ़लस्तीन से मिराज पर गए, जिसकी वजह से फ़लस्तीन की सरजमीन मुसलमानों के लिए अहमियत का दर्जा रखती है और इस अहमियत को बरकरार रखने के लिए मुसलमान भी इस सरजमीन के लिए अपने मालो दौलत और जान तक कुर्बान कर देने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। फ़लस्तीन और बैतुल मक़दस की हिफाजत के लिए लड़ी जाने वाली हालिया जंग को मद्देनज़र रखते हुए कि अगर पाकिस्तान फ़लस्तीन की हमायत करता है तो क्या पाकिस्तान के पास इस कदर जदीद और लेटेस्ट हथियार हैं कि वो सुपर पावर मुल्क अमेरिका और इसराइल जैसे मुल्क को मुंह तोड़ जवाब दे सके। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान के कुछ ऐसे हथियार जो इन मुल्कों को तो क्या पूरी दुनिया से किसी भी मुल्क को चंद लम्हों में मिटा सकते हैं, वो पाकिस्तान के पास मौजूद है। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि वो हथियार कौन कौन से हैं और उनकी मार करने की सलाहियत कितनी है। इसके अलावा ऐसी मजीद वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल ज़ीशान उर्दू पॉइंट को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी मालूमाती वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, अगर हम पाकिस्तान में मिलिट्री अफराद की तादाद की बात करें तो भी काफ़ी ज़्यादा है। पाकिस्तान की तमाम आर्म फोर्स में 6.5 लाख से ज़ायद फ़ौजी जवान मौजूद हैं, जबकि 5.5 लाख से ज़ायद फ़ौजी जवान बतौर रिज़र्व मौजूद हैं। पाकिस्तान की आर्मी अफरादी क़ुव्वत के लिहाज से दुनिया की छठी बड़ी आर्मी है। 2.5 लाख से ज़्यादा मुख्तलिफ पैरा मिलिट्री फोर्स और नेशनल गार्ड की तादाद भी 1,85,000 से ज़्यादा है। यूं ये सारी तादाद मिलाकर सिर्फ ड्यूटी पर एक्टिव फोर्सेस और पैरा मिलिट्री फोर्सेस गार्ड की तादाद ही 10 लाख फौजी जवानों से ज्यादा है। और अगर हम बात करें पाकिस्तान की इस फौज के पास असले की तो इसके पास 200 न्यूक्लियर से ज्यादा बम मौजूद हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स की बात करें तो पाकिस्तान के पास 1400 से ज्यादा एयरक्राफ्ट भी मौजूद हैं। इनमें से 363 फाइटर तैयारे हैं, जबकि ई करेक्टेड तैयारों की तादाद 90 से भी ज्यादा है। फाइटर तैयारों में सबसे अच्छा तैयारा अमेरिका से खरीदा हुआ F-16 फाल्कन तैयारा है, जिसे अटैकिंग तैयारे के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरे नंबर पर चाइना से खरीदा हुआ J-10C तैयारा, तीसरे नंबर पर अच्छी खासी तादाद में चाइना के तामन से मुकामी तौर पर तैयार करदा JF-17 थंडर मौजूद है। चौथे नंबर पर पाकिस्तान के पास थर्ड जनरेशन के मिराज 2000, मिराज 5 और F-7PG भी मौजूद हैं। मिराज और F सीरीज जल्द रिटायर्ड होने वाली है। इसके साथ पाकिस्तान मिराज और दीगर तैयारों को बमबारी के लिए भी इस्तेमाल करता है, जो कि इसराइल और अमेरिका जैसे मुल्क को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। इसके अलावा अगर पाकिस्तान की बरूदी पावर की बात की जाए तो पाकिस्तान के पास गौरी मिसाइल और शाहीन मिसाइल जैसे लेटेस्ट और जदीद मिसाइल मौजूद हैं, जिनकी पावर इतनी ज़्यादा है कि वो किसी भी मुल्क को मिनटों में मिटा सकते हैं। गौरी मिसाइल, इस मिसाइल में लिक्विड फ्यूल पर चलने वाली मोटर का इस्तेमाल किया गया है और इस मिसाइल में इस्तेमाल होने वाली टेक्नोलॉजी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी है। इस मिसाइल के मुकम्मल हो जाने पर पाकिस्तान के पास भी ऐसा मिसाइल आ गया जो कि CBM यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल का हामिल है। यानी कि इस मिसाइल की रेंज इतनी ज़्यादा है कि इससे एक बर्रे-आज़म से दूसरे बर्रे-आज़म तक का मार किया जा सकता है। इस मिसाइल के बनने के बाद पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया हत्ता के अमेरिका तक हमला कर सकता है। इससे पहले डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने गौरी-1 मिसाइल को तैयार किया था, जिसको 16 अप्रैल 1998 में टेस्ट किया गया था और गौरी-1 मिसाइल को मोबाइल लॉन्चर से कहीं से भी फायर किया जा सकता है। गौरी-1 मिसाइल 15 किलो वजन के साथ 1500 किलोमीटर तक का मार कर सकता है। आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मिसाइल इसराइल के लिए कितने खतरनाक साबित हो सकते हैं। इसराइल को तबाह करने के लिए पाकिस्तान के पास टीपू मिसाइल का भी नाम आता है। इस मिसाइल का नाम सुनकर पाकिस्तान के बड़े से बड़े दुश्मन भी कांप जाते हैं। टीपू मिसाइल को भी मोबाइल लॉन्चर से पाकिस्तान के किसी भी हिस्से से लॉन्च किया जा सकता है और इस मिसाइल में इतनी सलाहियत मौजूद है कि ये 4500 किलोग्राम का एटम बम उठाकर 7000 से लेकर 8000 तक अपने हदफ को परफेक्ट टारगेट कर सकता है। अगर दोस्तों इस मिसाइल पर
وار ہیڈ کے وزن کو کم کر دیا جائے تو یہ ٹیپو میزائل 10,000 کلومیٹر تک اپنے ہدف کو مار کر سکتا ہے۔ آپ کی انفارمیشن کے لیے بتاتا چلوں کہ اس دنیا پر جتنا بھی خشکی کا قطع موجود ہے، اس پر کسی بھی جگہ مار کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان میں بیٹھ کر اسرائیل پر اس سے حملہ کیسے کیا جا سکتا ہے۔ شاہین میزائل بھی پاکستان کے پاس جدید اور گاتک میزائل ہے۔ جب ڈاکٹر عبد القدیر خان کو ہٹایا گیا تو ان کی جگہ ڈاکٹر سمر مبارک نے میزائل پروگرام کو سنبھال لیا۔ انہی پروگرام میں سے شاہین میزائل کا بھی ایک پروگرام تھا۔ اس میزائل کو قمر مبارک نے مکمل کیا۔ اس میزائل میں سولڈ فیول کا استعمال کیا گیا، اور جن میزائل میں سولڈ فیول کا استعمال کیا جاتا ہے ان میزائل کا سائز کافی بڑا ہو جاتا ہے۔ دوستو، ڈاکٹر سمر مبارک شاہین پروگرام کے تحت شاہین 1 میزائل کو بھی تیار کیا، جو کہ شارٹ رینج میزائل ہے۔ اس کے بعد شاہین 2 میزائل تیار کیا گیا جس کی رینج 2200 کلومیٹر تک ہے، اور اس کے بعد سن 2002 میں شاہین 3 بھی تیار کر لیا جس میں سولڈ فیول موٹرز کا استعمال کیا گیا۔ شاہین 3 2200 کلو وار ہیڈ کے ساتھ 4500 کلومیٹر تک کی مارک کر سکتا ہے، اور گوری میزائل کی طرح شاہین میزائل بھی موبائل لانچر ہوتے ہیں اور ان کو کہیں سے بھی آپریٹ کیا جا سکتا ہے۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ شاہین 3 انڈیا کے اگنی 5 کا جواب ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ اسرائیل کے لیے کتنا اور کس قدر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر پاکستان کی ایئر فورس کی بات کریں کہ وہ اسرائیل کے لیے کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، تو دوستو، پاکستان ایئر فورس میں 70,000 سے زائد ایکٹیو سولجر موجود ہیں، اور اس کے ساتھ اس ایئر فورس کے پاس 1011 سے زیادہ جنگی طیارے بھی موجود ہیں۔ ان کی مدد سے یہ دنیا کے کسی بھی ملک کو ناکو چنے چبوا سکتے ہیں۔ تو دوستو، پاکستان ایئر فورس کے پاس جنگی طیاروں میں میراج 5 ہے۔ پاکستان ایئر فورس کے پاس ان جنگی جہازوں کی تعداد 90 کے قریب ہے، اور یہ جنگی جہاز پاکستان نے فرانس سے خریدے تھے۔ میراج 5 حملہ کرنے والا ایک سپر سوئنگ اٹیکنگ ایئر کرافٹ ہے، اور اس جنگی جہاز کو 19 مئی 1966 میں تیار کیا گیا تھا، اور اس جہاز کو اس وقت دنیا کے چند ممالک ہی استعمال کر رہے ہیں، جن میں ایک پاکستان بھی شامل ہے۔ اس جنگی طیارے کے اندر 4 گنز بھی لگی ہوئی ہیں، اور ہر ایک گن کے اندر 125 راؤنڈ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اس جنگی طیارے کے اندر چھوٹے اور بڑے کل ملا کر 122 راکٹ بھی موجود ہیں۔ اس جہاز کے اندر 2 میزائل M195 ریونڈر اور میٹرا R55 میجک بھی موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس جنگی طیارے کے اندر 4000 کلو سے زیادہ بمبوں سے بھرا ہوا پے لوڈ بھی موجود رہتا ہے۔ یہ جنگی جہاز ایک گھنٹے کے اندر 2350 کلومیٹر کی سپیڈ سے پرواز کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، جو کہ اسرائیل کے لیے بہت زیادہ سپیڈ ہے۔ اسرائیل کے لیے جو سب سے زیادہ خطرناک جہاز ثابت ہوگا وہ JF-17 تھنڈر ہے۔ دوستو، اب ہم بات کریں گے پاکستان کی جان مان اور شان JF-17 تھنڈر کی۔ آپ کو بتاتے چلے کہ پاکستان نے JF-17 تھنڈر کو نیکسٹ بلاک میں بھی شفٹ کر دیا ہے۔ JF-17 تھنڈر کو اپڈیٹ کرتے ہی پاکستان کی ایئر فورس 7 نمبر سے 4 نمبر پر آ چکی ہے۔ یہ جنگی جہاز پاکستان اور پاکستان کے ہمسائے ملک چائنا نے مل کر بنایا ہے، اور اس جنگی جہاز کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ یہ 3200 کلومیٹر تک صحیح نشانہ لگانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ دوستو، JF-17 تھنڈر کے نیو بلاک کی سپیڈ اتنی زیادہ ہے کہ یہ ایک گھنٹے کے اندر 3000 کلومیٹر کی سپیڈ کے ساتھ فاصلہ طے کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے، جو اسے دنیا میں طاقتور جنگی جہازوں میں سے ایک بناتا ہے۔ JF-17 تھنڈر ایک جدید اور وزن میں ہلکا جہاز ہے۔ یہ جہاز چاہے بارش ہو، چاہے بادل ہو، دن ہو، رات ہو، آندھی ہو، طوفان ہو، یہ جہاز ہر کنڈیشن میں ہی دشمن پر حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جس سے اسرائیل جیسا ملک کبھی بھی نہیں بچ سکتا۔ آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی فورس اسرائیل کے لیے کتنا خطرناک ثابت ہو سکتی ہے کہ وہ اسرائیل کو منٹوں میں ختم کر سکتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل ذیشان اردو پوائنٹ کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔